बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक नतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। बहुत अहम मामला इमरान खान साहब का जेल में जो चेकअप हुआ वो चेकअप हो चुका है, और उस चेकअप के बाद जो रिपोर्ट है वो रिपोर्ट हुकूमत को फराहम कर दी गई है। ये आज की तारीख तक मुकम्मल होना था। 16 को ये अदालत को फराहम किया जाना था। अदालत ने कहा था कि 15 तक ये काम 16 से पहले पहले करवा लिया जाए। हुकूमत ने हामी भरी, और फिर उसके बाद आज जो कुछ तमाम दिन हुआ वो हमारे सामने आ गया। अब इसकी रिपोर्टिंग हुई है। इस खबर को डॉक्टर्स की जानिब से, अडियाला जेल हुक्काम की जानिब से मीडिया के साथ शेयर नहीं किया जा रहा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दावत मिली थी, अगर वो शामिल हो जाते तो फिर हमें ये पता चलता, और मेरा ये ख्याल है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इसमें शामिल होना चाहिए था। जाहिर है कि मैं इस मौक़िफ़ के साथ हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की डिमांड मानी जानी चाहिए कि उनका मेंबर अलीमा खान साहिबा का जो नामजद करदा मेंबर है वो खुद हों या कोई और बहन वो हो यहाँ पर। मैं इस बात के साथ हूँ। हुकूमत गलत कर रही है, बट फिर भी मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान साहब के लिए बेहतर ये था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बेहतर ये था कि वहाँ कोई नुमाइंदा मौजूद होता। तो कई बार आपको वो काम भी करना पड़ता है जो काम आप नहीं करना चाहते। ये ज़िंदगी की हकीकत है, तो होते तो बेहतर होता। बहरहाल अब जो हमारे सामने इत्तलात आ रही हैं वो ज़राए से आने वाली इत्तलात हैं। उन इत्तलात के मुताबिक इस्लामाबाद के बेस्ट डॉक्टर्स थे, हुकूमत ये कह रही है, जिनका एक बोर्ड बना के अडियाला भेजा गया, एक टीम बनाई गई। ये इमरान खान साहब के मुआयने के बाद वापस रवाना हो चुकी है। इस टीम ने इमरान खान साहब का ज़ाहिर है कि आंखों का ही मुआयना किया, और क्या करना था, और मुआयने की रिपोर्ट मुरतब कर ली गई है। हुकूमत को या हुकूमत की डेजिग्नेटेड शख्सियत को ये रिपोर्ट फराहम कर दी गई है। इस टीम ने अपनी रिपोर्ट मुकम्मल कर ली। 5 सीनियर डॉक्टर्स थे और इनके साथ टेक्नीशियंस भी थे, क्योंकि ये अपने साथ इक्विपमेंट लेकर गए थे। टेक्नीशियंस भी थे, और ये बताया जा रहा है कि इन तमाम लोगों को ये बता भी दिया गया था, और फिर ये चेकिंग के मरहले से गुजरे, और इनके पास मोबाइल ना हो, इनको इनका बॉडी सर्च हुआ बाकायदा तौर पर, इनकी गाड़ी की तलाशी ली गई, जो टेक्नीशियन थे उनका सर्च हुआ, उनकी डिटेल्स ली गई। शायद उनको जाहिर है कि उनके कवायफ वगैरह तमाम मालूमात में रखे जाएंगे, और उनको ये भी बता दिया गया कि ये मालूमात जो हैं वो शेयर नहीं करेंगे। आप ये मालूमात जब हुकूमत को रिपोर्ट दे देंगे, हुकूमत सुप्रीम कोर्ट को देगी, आप ये रिपोर्ट मालूमात शेयर नहीं करेंगे। ये पता चल रहा है। टीम के जो डॉक्टर्स थे, फिर उसके बाद उनको इमरान खान साहब को उनके हवाले किया गया। उन्होंने इमरान खान साहब का मुआयना किया, और जो पता चल रहा है, और यह भी ज़रा से इत्तलात है, तो बड़ा डिटेल्ड उन्होंने इमरान खान साहब का मुआयना किया। और बाकिर सज्जाद सैयद साहब, उनकी खबर है, सीनियर सहाफ़ी हैं, डॉन अखबार से वाबस्ता, और हमारे यहाँ गुज़श्ता कुछ अरसे में आर्मी चीफ कौन होगा, अगला आर्मी चीफ, इसकी खबर बाकिर सज्जाद सैयद साहब ने एक से ज़ायद बार दुरुस्त खबर दी है। बाकिर साहब की खबर यह है कि इमरान खान साहब की आंख जो है वो बहुत ज़्यादा बिगड़ चुकी है, उसकी हालत बहुत बिगड़ चुकी है। और अभी उन्होंने वो वर्ड्स तो नहीं कहे कि ये डैमेज वापस नहीं किया जा सकता, जो नुकसान हो चुका उसको, यानी कि वो ऐसा है कि अब कुछ नहीं हो सकता, ऐसी बात उन्होंने नहीं की। लेकिन उन्होंने कहा बहुत ज़्यादा कंसर्न की बात है कि इमरान खान साहब की हालत यहाँ तक पहुँच चुकी है। ये एक बड़े सहाफ़ी, डॉन अखबार से वाबस्ता, उनका बयान है। बाकी मालूमात हुकूमत नहीं दे रही, हुकूमत गलत कर रही है। नवाज शरीफ के इलाज के केस में सारा वक्त डॉक्टर्स कैमरों के सामने थे। डॉक्टर्स बता रहे थे, इस्टेब्लिशमेंट से, जनरल बाजवा की इस्टेब्लिशमेंट से डील थी, सब बताया जा रहा था, इतना बिगड़ गया, ऐसा हो गया। और नून लीग के लोग मीडिया को तकरीबन माइक्स को मुंह में डालकर खा चुके थे, और ये बता रहे थे कि क्या हालत हो चुकी है, और फौरी तौर पर मियाँ साहब को मुल्क से बाहर भेजा जाए। ये पहले ही बता दिया गया, और फिर उसके बाद मियाँ साहब को बाहर भेज दिया गया, जो सब कुछ हमारे सामने है। मियाँ साहब ने बाहर जाके कोई इलाज नहीं करवाया। मियाँ साहब हमें रेस्टोरेंट्स में नजर आए थे। अगेन वो क्या बताना दोबारा। लेकिन इमरान खान साहब के इस केस में हुकूमत की दावत के बावजूद पीटीआई का कोई बंदा शामिल नहीं हुआ। 2 डॉक्टर्स पर मुश्तमिल मेडिकल टीम पैनल तश्कील पहले दिया गया था, और अब जो चीज़ें हमें सामने पता चल रही हैं वो ये कि सुप्रीम कोर्ट में आएगी चीज़, उसके बाद पता चल सकती है कि क्या हुआ है, और रिकमेंडेशन भी इनकी कि इमरान खान साहब को अब फर्दन किन मराहिल से गुजरना है।
یہاں ہاسپٹل لے کر جانا ہے، کس ہاسپٹل لے کر جانا ہے، اور اگلے 24 گھنٹے میں یہ ممکن ہے کہ کر دیا جائے، یہ سب کچھ بھی ہمارے سامنے ہو جائے گا۔ اس کے بعد دیکھتے ہیں اس معاملے میں کیا ہوتا ہے۔ میں اگین نہیں کہہ رہا ہوں حکومت غلط ہے، حکومت کی غلطی زیادہ ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کو یہاں بندہ بھیج کر، علیمہ خان صاحبہ کو بندہ بھیج کر، اور اگر قاسم زمان صاحب پہ ہاں ہو گئی تھی تو بھیج دینا چاہیے تھا۔ یہ پاکستان تحریک انصاف نے ٹھیک نہیں کیا، میری اوپینین ہے۔ اب اس کے بعد ہوا کیا، آصف علی زرداری صاحب نے جو آج خطاب کیا، اور آصف علی زرداری صاحب کہہ رہے ہیں ہمیں مت ڈراؤ۔ وہ کہتے ہیں ہم نے پیدا ہونے کے بعد اذان کی آواز پہلی سنی، گولیوں کی آواز دوسری سنی، تو پیدائش سے گولیوں کی آواز سن رہے ہیں، ہمیں نہ ڈراؤ۔ زرداری صاحب بڑا کہتے ہیں میں بلوچ ہوں، بلوچ۔ تو وہ یہ کہنے لگے کہ یوسف رضا گیلانی کو ہم نے وزیر اعظم بنایا کیونکہ رحیم یار خان میں خطاب کرتے، ہم سرائکیوں کی عزت کرنا جانتے ہیں، اور بی بی کی سوچ جیسا لیڈر پیدا نہیں ہوا۔ پھر اس کے بعد انہوں نے عمران خان صاحب کا 2 دن میں دوسری بار مذاق اڑایا۔ پہلے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ آنکھ میں درد ہو رہا ہے، جیل میں دودھ نہیں مل رہا، یہ باتیں کر رہے تھے۔ اچھا چلیں، بندہ دودھ تو مانگ رہا ہے، یہاں تو لوگوں نے شہد مانگا ہے جیل میں۔ دوسرا، آصف علی زرداری صاحب آج کہنے لگے کیا عورتوں کی طرح رو رہے ہیں۔ ایک تو یہ جو عورتیں ہیں انہیں ہم نے زیادہ بہادری کے ساتھ حالات کا مقابلہ کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ محترمہ بے نظیر بھٹو کی مثال ہمارے سامنے ہے، تو زرداری صاحب جو ہیں وہ اس طرح کی بات نہ کریں تو مناسب ہے۔ زرداری صاحب کی بیٹیاں جو ہیں وہ بلاول بھٹو زرداری سے زیادہ بہتر سیاستدان نظر آتی ہیں، یہ بھی ہم نے دیکھ لیا ہے۔ اور باقی یاسمین راشد صاحبہ اینڈ ادرس تو بڑی زبردست ہیں ہماری عورتیں۔ زرداری صاحب بات ہی غلط کر رہے ہیں۔ دوسرا، زرداری صاحب جو ہیں وہ کہنے لگے، پہلے کہہ رہے تھے جیل میں کیا ہوتا ہے، عبادت ہوتی ہے، میں نے جیل میں عبادت کی ہے۔ آج زرداری صاحب کہنے لگے کہ جیل جو ہے وہ مردوں کی طرح جیل کاٹو، تم کیوں رو رہے ہو۔ تو زرداری صاحب جب جیل گئے تھے نا، اس کی بڑی مثالیں دیتے ہیں زرداری صاحب۔ وہ جیل کیسی تھی، بختیار بھٹو زرداری نے بتا دیا نا ٹویٹ کر کے۔ بختیار بھٹو زرداری نے کہا تھا کہ ان کے ابا حضور جو ہیں ان کو جیل میں اور ان کی والدہ کو ملنے کا موقع کورٹ نے دیا تھا، جو میں نے اس سے پچھلی ویڈیو میں بات کی تھی۔ اس کے بعد بختیار کو اپنا ٹویٹ ڈیلیٹ کرنا پڑا، کیونکہ ایک تو بہت زیادہ بات ہوئی، بختیار کی کھچائی بڑی ٹھیک ٹھاک ہوئی کہ آپ لوگ تو فلت کی باتیں کرتے ہیں، دوسروں کو تانے دیتے ہیں، آپ اس آدمی کے ساتھ ہیں جس نے آپ کی والدہ کی جعلی فحش تصویریں جہاز سے گرائی تھیں، اور آپ کیا بات کر رہی ہیں؟ آپ کہہ رہی ہیں آپ کے والد نے بڑی اچھی جیل کاٹی، آپ کے والد کہہ رہے ہیں بڑی اچھی جیل کاٹی، لیکن انہیں جیل میں حق زوجیت ادا کرنے کا موقع مل رہا تھا۔ تو ایک تو آپ یہ بتا رہی ہیں کتنی اچھی جیل تھی۔ دوسرا، اس پہ بڑی جب کھچائی ہوئی ٹھیک ٹھاک طریقے سے سوشل میڈیا پر، تو بختیار بھٹو نے اپنا ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیا۔ دیکھیے کانجوگل رائٹ کہتے ہیں، کانجوگل رائٹ، جیل میں میاں بیوی کو ملنے کا موقع ملے، انٹیمیسی میاں بیوی کے درمیان ہو، حق زوجیت ادا کرنے کا موقع ملے، اس رائٹ کو لیگل لینگویج میں کانجوگل رائٹ کہتے ہیں۔ کانجوگل رائٹ کی بلاول بھٹو زرداری کی بہن بات کر رہی ہیں، یہ 1993 میں تھے نہیں ہمارے قانون میں، تو عدالت اجازت دے ہی نہیں سکتی تھی۔ عدالت اگر ایک قانون ہی نہیں ہے، ایک پروویژن ہے ہی نہیں، تو عدالت اجازت نہیں دے سکتی تھی۔ تو زرداری صاحب نے کوئی تگڑم لڑایا ہوگا اس کے لیے۔ تو مل لی زرداری صاحب، ان کی زوجہ تھیں، ہو گیا، چلیں غیر قانونی طور پر بھی ہوا لیکن ہو گیا۔ یہ کانجوگل رائٹ ہمارے قانون میں آیا سال 2010 میں۔ عدالت نے جیل اتھارٹیز کو کچھ حقوق دی، کچھ اتھارٹی دی کہ آپ اس کا فیصلہ کر سکتے ہیں، تو یہ ہونے لگا 2010 کے بعد، اس سے پہلے تھا نہیں ہمارے قانون میں۔ تو بختیار بھٹو زرداری صاحبہ نے غلط بات کی تھی، اور اپنا ٹویٹ بھی انہوں نے ڈیلیٹ کر دیا۔ اس ٹویٹ سے پتہ ہی چل رہا تھا کہ آپ کے ابا حضور جو کہہ رہے ہیں میں نے کیسی جیل کاٹی، وہ تو ضیاء شاہد صاحب بھی بتاتے ہیں کہ وہ ان سے ملنے گئے تھے، تو زرداری صاحب جیل کے پیچھے ایک گھر میں موجود تھے، اور وہاں ایک اداکارہ کا وہ نام لیتے ہیں وہ بھی موجود تھیں، اور ایسی جیل تھی زرداری صاحب کی، مرحوم ضیاء شاہد صاحب یہ بتا چکے۔ تو پھر اس کے بعد بیٹی نے بھی بتا دیا کہ یہ جیل میں مل لیتے تھے، وہ قانون جو تھا نہیں وہ بھی ہو گیا تھا جیل میں۔ تو پھر بختیار بھٹو زرداری صاحبہ کو اپنا ٹویٹ ڈیلیٹ کرنا پڑا۔ آپ قابل احترام، آپ کی والدہ پاکستان کے سیاستدانوں میں بہت زیادہ قابل احترام، لیکن اتنی احمقانہ باتیں نہیں کرنی چاہیے، بری بات ہے۔ اور آپ چونکہ ابھی چھوٹے ہیں آپ لوگ، تو آپ لوگوں کو سیاست سیکھنی ہے، اپنے والد سے ہی سیکھیں، آپ کی پارٹی میں بڑے بڑے نام ہیں ان سے سیکھیں۔